अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, परवेज इलाही इमरान खान के साथ डबल गेम कर रहे हैं। इस बात का इंकशाफ इमरान खान ने अपने अरकान के साथ मुलाकात में किया है। दो मुलाकातें इमरान खान की पंजाब में हुई है और दोनों मुलाकातों में परवेज इलाही से मुतल्लिक उन्होंने दो बातें की हैं। वो क्या कहा है वो सारी तफसील आप दोस्तों के सामने रखता हूँ। साथ साथ इमरान खान पंजाब में मौजूद है। अब उन्होंने जनरल फैज हमीद साहब के हल्के में एक खिताब किया है और इस खिताब के बाद जो मरियम नवाज साहिबा है उन्होंने एक मानेखेज जुमला ट्वीट किया है। वो क्या ट्वीट किया है और उन्होंने जनरल फैज के हल्के चकवाल में क्यों खिताब किया और वो फौज पर क्यों बरसे, ये सब तफसील भी आप दोस्तों के सामने रखूंगा। और बुशरा बीबी के ईमा पर पंजाब में इंतकामी सियासत शुरू हो गई है, पूरी तफसील आपको बताऊंगा। अगर आप सियासी मामलात में दिलचस्पी रखते हैं, बाखबर रहना चाहते हैं, हमारा चैनल अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, नीचे देखिए सब्सक्राइब का बटन है, साथ घंटी का निशान है, उसको दबा दीजिए, सब्सक्राइब दबा दीजिए और फेसबुक पे देखने वाले दोस्त इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, हमारे पेज को लाइक और फॉलो कर दीजिए। दोस्तों, मामला यह है कि इमरान खान साहब एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ जल्द इंतखाबात करवाने के लिए दबाव डाल रहे थे। अगले आर्मी चीफ की तैनाती के हवाले से वो जो कह लीजिए इक्तदार है या वो ताकत है अगले आर्मी चीफ की तैनाती की, इमरान खान वो किसी सूरत भी अपने हाथ में लेना चाहते थे। इस हवाले से वो एक लॉन्ग मार्च की मंसूबाबंदी कर रहे हैं। उसके लिए वो पंजाब में मौजूद थे। पंजाब में उन्होंने दो मुलाकातें की हैं, दो अहम इजलास किए हैं और इन दोनों इजलासों में उन्होंने परवेज इलाही के हवाले से बड़ा इंकशाफ किया है। पहला इजलास जो उन्होंने अपने अरकान असेंबली के साथ किया, और दिलचस्प बात यह है उस इजलास में जो पंजाब के पीटीआई के 25 अरकान है वो गायब थे, वो उस इजलास में मौजूद नहीं थे। इमरान खान का उस इजलास में परवेज इलाही की उन्होंने तारीफें की। उनका कहना था कि परवेज इलाही एक अमली सियासतदान है और हमें उनके साथ काम करना है, उनके साथ आगे बढ़ना है। लेकिन जो इमरान खान ने दूसरा इजलास किया अपने जुनूबी पंजाब के अरकान के साथ, उसमें उन्होंने खुलकर परवेज इलाही के खिलाफ बातें की। इमरान खान का कहना था कि परवेज इलाही पर भरोसा नहीं किया जा सकता। उसकी वजह यह है कि परवेज इलाही डबल गेम खेल रहे हैं, क्योंकि परवेज इलाही के बारे में मशहूर है, कहा यह जाता है कि परवेज इलाही मुक्तदर हलकों के आदमी है। एस्टैब्लिशमेंट जिस जानिब इशारा करती है, परवेज इलाही उन्हीं की सियासत करते हैं, उन्हीं की गेम खेलते हैं। अब मामला यह है कि जो इस्टेब्लिशमेंट मुखालिफ एक मुहिम तहरीक इंसाफ और इमरान खान चला रहे हैं, उसके हवाले से इमरान खान को ये शकूक व शुबात है कि परवेज इलाही पंजाब में गेम डाल सकते हैं, कोई डबल गेम करके उनके खिलाफ कोई बड़ी कार्रवाई कर सकते हैं। लिहाजा अब इमरान खान ने अपने जुनूबी पंजाब के जो अरकान हैं उनसे मुलाकात में कहा है कि अक्टूबर के महीने में अगर इंतखाबात का ऐलान नहीं होता तो अगली हुकूमत बनाना तहरीक इंसाफ के लिए नामुमकिन हो जाएगा। यानी तहरीक इंसाफ और इमरान खान चाहते हैं कि किसी भी सूरत अक्टूबर के महीने में मौजूदा जो हुकूमत है वो इंतखाबात का ऐलान कर दे। जुनूबी पंजाब के अरकान के साथ जो मुलाकात हुई इमरान खान साहब की, उसमें उन्होंने कहा कि परवेज इलाही से आप डायरेक्ट राब्ता ना करें, बराह रास्त आप राब्ता ना करें। तो चंद अरकान ने पूछा कि ऐसी क्या वजह है, क्योंकि परवेज इलाही को तो हमने ही मुंतखब किया है, हमने ही वजीर आला बनाया है, तो हम बराह रास्त उनसे राब्ता क्यों नहीं रख सकते। इस पर जो इमरान खान साहब है उनका कहना था कि परवेज इलाही हमारे बंदे तोड़ सकता है और वक्त पड़ने पर, यानी जब ये इस मंसूबे में ये वक्त आएगा कि पंजाब असेंबली तहलील करनी है, पंजाब असेंबली तोड़नी है, तो परवेज इलाही जो है, जिन्होंने पहले कहा था कि वो 2 सेकंड नहीं लगाएंगे, वो पंजाब असेंबली तहलील नहीं करेंगे। अब मियां असलम इकबाल को जो इमरान खान साहब है उन्होंने फोकल पर्सन बनाया है और तमाम अरकान को कहा है कि अगर परवेज इलाही से आपको राब्ता करना हो, कोई काम हो, तो मियां असलम इकबाल के जरिए वो तमाम काम करवाए जाएं, उनसे राब्ता किया जाए और मियां असलम इकबाल इमरान खान को रिपोर्ट करेंगे। यानी जो इनफरादी तौर पे ये अरकान को रोक दिया गया है, इन अरकान को, कि वो परवेज इलाही से राब्ते ना करें। अब मामला ये है कि इमरान खान साहब जोर लगा रहे हैं और जोर दे रहे हैं कि किसी तरह भी अक्टूबर के महीने में इंतखाबात हो जाएं, क्योंकि नवंबर में जो बड़ी तैनाती होनी है, जो मुक्तदर हलकों की आला तरीन शख्सियत यानी आर्मी चीफ की तैनाती होनी है, वो किसी तरह भी इमरान खान खुद करना चाहते हैं। इस हवाले से अब चकवाल में उन्होंने एक जलसा किया है और चकवाल की अहमियत इसलिए है कि ये जो हलका है वो जनरल फैज हमीद साहब का है और जनरल फैज हमीद साहब के जो भाई हैं वो तहरीक इंसाफ का हिस्सा हैं, बाकायदा उनके रुकन हैं, वहां से मुमकिन तौर पर वो अगला इंतखाब भी लड़ सकते हैं। अब चकवाल में खिताब करते हुए, क्योंकि इससे पहले खबरें ये थी कि इमरान खान साहब कोई डील कर रहे हैं और उनके साथ मामला तय किए जा रहे हैं, बातचीत की जा रही है, उनको मनाया जा रहा है और कोई तारीख इमरान खान लेने में कामयाब हो जाएंगे। लेकिन अब चकवाल में जो उन्होंने खिताब किया है उसके बाद ये आसार बता रहे हैं
کہ عمران خان صاحب کے ساتھ کوئی ڈیل نہیں ہوئی ہے. جیسے میں گزشتہ ویڈیوز میں آپ دوستوں کو بار بار بتاتا رہا تھا کہ عمران خان کو لال جھنڈی دکھائی گئی ہے اور کہا گیا ہے ان کے کسی مطالبے پہ عمل نہیں کیا جا سکتا, ان کی بات سنی تک نہیں جا سکتی ہے. لہٰذا اب چکوال میں جو عمران خان کی چیخیں نکلی ہیں, عمران خان نے جو لان تان اور جو کہہ لیجیے الزامات لگائے ہیں ایک بار پھر فوج پر, اسٹیبلشمنٹ پر, اور حد یہ ہو گئی اس بار انہوں نے DGISPR کو مخاطب کرتے ہوئے ان کو جو جنرل بابر افتخار ہیں ان کا نام لیتے ہوئے ان کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ جب میں نے اگلے آرمی چیف کی تعیناتی کے حوالے سے بیان دیا تھا تو DGISPR صاحب میرا بیان آپ کو صحیح سے سن لینا چاہیے تھا کہ میرا مطلب کیا تھا. عمران خان صاحب جو 4 ستمبر کو فیصل آباد میں پہلے تقریر کر چکے ہیں, انہوں نے وہی کچھ باتیں چکوال کے جلسے میں کی اور وہی باتیں دوڑائیں اور کہا کہ اگلے آرمی چیف کی تعیناتی کا اختیار نواز شریف اور شہباز شریف اور آصف علی زرداری یعنی موجودہ حکومت کو نہیں دیا جا سکتا, کیونکہ اگلا آرمی چیف جو بھی ہو وہ میرٹ پر لگایا جائے. اب دلچسپ بات یہ ہے کہ عمران خان جو گھبرائے میں ہے وہ لندن میں ہونے والی ملاقات کی وجہ سے ہے, کیونکہ خبریں یہ آ رہی تھی, بتایا یہ جا رہا تھا کہ لندن میں اس ملاقات میں اس اہم تعیناتی کے حوالے سے فیصلہ کر لیا جائے گا. اور عمران خان کو پتا ہے کہ اب جو تعیناتی ہونے والی ہے وہ میرٹ پہ ہونے والی ہے, وہ سینیورٹی پہ ہونے والی ہے, اور جب وہ تعیناتی ہوگی تو عمران خان نے یہ جو میرٹ اور سینیورٹی کا اور یہ جو ماحول بنایا ہے کہ کسی بھی آرمی چیف کو لگایا جائے تو وہ میرٹ پہ لگایا جائے. ساتھ ساتھ عمران خان مختلف مثالیں دیتے ہیں کہ کرکٹ میں یا دیگر اداروں میں جب میرٹ پہ تعیناتیاں نہیں ہوتی تو وہ تباہ ہو جاتے ہیں. لہٰذا اب عمران خان کی اسی خواہش کے مطابق وہ تعیناتی ہونے والی ہے, لیکن ذرا یہ بتاتے ہیں جو تعیناتی ہوگی وہ بھی عمران خان کو ہضم نہیں ہوگی, کیونکہ اصل منصوبہ یہ ہے کہ عمران خان کسی بھی صورت اگلا آرمی چیف اپنا بندہ لگانا چاہتے ہیں تاکہ وہ 2/3 اکثریت لے کے یہاں پر کہہ لیجیے تاحیات حکمرانی کر سکے. اب عمران خان کو وہ منصوبہ اپنا یا وہ خواب ناکام ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے, اس لیے عمران خان بوکھلایا ہوا ہے, اس کی چیخیں نکل رہی ہیں, اور اس کا اندازہ آپ پنجاب میں لگا سکتے ہیں. جس طرح انتقامی کارروائیاں ہو رہی ہیں, جب پنجاب میں وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی کو بنایا گیا تو سب سے پہلا کام تو بشرا بی بی کو ریلیف دلوایا گیا, اور وہاں پر فرح گوگی کا جو اسکینڈل تھا, جو زمینوں پر قبضے کا اسکینڈل تھا, اس سے فرح گوگی کو کلین چٹ دی گئی, بشرا بی بی کے حق میں فیصلے کروائے گئے. ساتھ ساتھ جو شیریں مزاری کا کیس تھا اس کو کلین چٹ دی گئی, جو اینٹی کرپشن میں سارے معاملات تھے. اب معاملہ یہ ہے کہ انتقامی کارروائی شروع ہو گئی ہے, کیونکہ جو عمران خان صاحب ہیں وہ اپنے جلسوں میں, تقریروں میں اسلام کے خلاف, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف, کلمے کے خلاف جس طرح کی باتیں کر رہے تھے. اور جاوید لطیف نے جو پریس کانفرنس کی تھی, اس پریس کانفرنس کے بعد تحریک انصاف اور عمران خان اور خاص طور پہ بشرا بی بی کو بہت غصہ تھا, کیونکہ عمران خان جس طرح کی باتیں کر رہے تھے کسی بھی مسلمان کو وہ ہضم نہیں ہو سکتی ہے. وہ ہر جو راسخ جو ہے وہ عقیدہ مسلمان ہے, جو حضور اکرم اور اسلام اور خدا تعالیٰ سے جو ہے وہ محبت کرتا ہے, یقین رکھتا ہے, وہ اس طرح کی باتیں عمران خان کی سن نہیں سکتا, برداشت نہیں کر سکتا. لہٰذا جاوید لطیف نے ایک پریس کانفرنس کر کے عمران خان کے وہ بیانات دکھائے تھے اور PTV نے ان کو نشر کیا تھا. لہٰذا اب پنجاب میں ان پر مقدمات کیے گئے ہیں. تحریک انصاف کے ان لوگوں نے, باقاعدہ وزیر داخلہ پنجاب نے جو ہے وہ یہ مقدمات کیے ہیں, FIR درج کی ہے, اور اس میں نامزد کیا گیا ہے جاوید لطیف کو, مریم اورنگزیب کو, PTV کے MD کو, PTV کے پروڈیوسرز کو. اور حد یہ ہو گئی ہے کہ یہ اس نہج تک پہنچ گئے ہیں انتقام کے لیے. پرویز الہی صاحب جو کہ جن کے بارے میں تحریک انصاف کے اپنے لوگ شکایات کر رہے ہیں کہ ان کے جائز کام نہیں ہو رہے ہیں, اور عمران خان انہیں صرف یہ دلاسا دے رہے ہیں کہ جو ہے وہ اگر پرویز الہی کو ہٹا دیا گیا تو ہماری حکومت برقرار نہیں رہے گی, لیکن ساتھ ساتھ وہ پرویز الہی پر شک کر رہے ہیں کہ پرویز الہی ان کے ساتھ ڈبل گیم کر رہا ہے. پنجاب کا جو محاذ ایک بار پھر گرم ہونے والا ہے. دیکھنا یہ ہے کہ اکتوبر کا مہینہ جس میں عمران خان چاہتے ہیں کہ انتخابات کا اعلان ہو, وہ انتخابات کا اعلان ہو پاتا ہے یا نہیں ہو پاتا ہے. اس حوالے سے جو بھی معاملات ہوں گے آپ کو ہم باخبر رکھیں گے. ابھی تک آپ نے ہمارا YouTube چینل سبسکرائب نہیں کیا, آپ دوست باخبر رہنا چاہتے ہیں, ہمارا چینل سبسکرائب کیجئے, 7 گھنٹی کا نشان ہے اس کو لازمی دبائیے. فیس بک پہ دیکھنے والے دوست ہمارے پیج کو لائک فالو کر کے اس ویڈیو کو لازمی شیئر کر دیجئے. اگلی ویڈیو تک مجھے اجازت دیجئے, اپنا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.